किसी को ख़त्म करने के लिए जिस तरह से स्लो पॉइजनिंग किया जाता है, इसी तरह से मियां नवाज शरीफ भी पाक फौज को बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करना चाहते थे। इसका तज़किरा किया है स्टीफन फिलिप कोहन ने। उन्होंने किताब लिखी है पाकिस्तान का तसव्वुर। मियां नवाज शरीफ किस तरह फौज का खात्मा करना चाहते थे। उससे पहले इस किताब के बारे में और उसके मुसन्निफ के बारे में थोड़ा सा आपको बताते हैं। स्टीफन फिलिप कोहन मशहूर अमेरिकी माहिर सियासत, माहिर जनूबी एशिया और स्कॉलर थे, जिन्होंने पाकिस्तान, भारत और जनूबी एशिया के मामलात पर कई अहम कुतब तहरीर की। उनकी किताब द आइडिया ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का तसव्वुर 2004 में शाया हुई। ये किताब पाकिस्तान के क़याम, तारीख, मुआशरती ढांचे और मुस्तकबिल के बारे में एक जामे तजज़िया पेश करती है। किताब में इस बात पर रोशनी डाली गई है कि पाकिस्तान का क़याम एक नजरियाती रियासत के तौर पर अमल में आया, जो इस्लामी इक़दार और खुद मुख्तारी पर मबनी था। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के विजन और मुस्लिम लीग के किरदार को भी तफसील से बयान किया गया है। पाकिस्तान की सियासत पर बात की गई है। स्टीफन कोहन ने पाकिस्तान की सियासी तारीख, फौज के किरदार और जमहूरियत के उतार चढ़ाव पर तजज़िया पेश किया है। पाकिस्तानी फौज को मुल्क का सबसे मजबूत अदारा करार देते हुए इसके सियासी असर और रसूख पर रोशनी डाली गई है। मुआशरती और समाजी पहलुओं पर भी किताब में बहुत कुछ मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर मौजूदा नस्ली, लसानी और फिरका वाराना तकसीम को बयान किया गया है। तालीम, मुईशत और समाजी तरक्की के मसाइल पर भी गुफ्तगू की गई है। खारजा पॉलिसी और भारत के साथ ताल्लुकात पर भी इस किताब में कुछ न कुछ मौजूद है। पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात, मसला कश्मीर और दोनों मुमालिक के दरमियान तनाज़ात को तफसील से बयान किया गया है। चीन और अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात का जायजा भी लिया गया है। स्टीफन फिलिप कोहन ने पाकिस्तान के मुमकिना मुस्तकबिल के मुख्तलिफ मंजरनामे पेश किए हैं, जिनमें कामयाबी के मौके और चैलेंजेस दोनों शामिल हैं। किताब में दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और गवर्नेंस के मसाइल पर भी बात की गई है। इस किताब की अहमियत क्या हो सकती है उन लोगों के लिए? एक द आइडिया ऑफ पाकिस्तान, जिसका उर्दू तर्जुमा है पाकिस्तान का तसव्वुर, और ये तर्जुमा किया गया है। ये किताब उन लोगों के लिए अहम है जो पाकिस्तान की तारीख, मुआशरत और सियासत को समझना चाहते हैं। ये किताब मगरबी नुक्ता नज़र से पाकिस्तान के मसाइल और उसकी ताकतों को बयान करती है और बैनुल-अक़वामी क़ारीन को जनूबी एशिया की सियासत के बारे में गहरी बसीरत फराहम करती है। आ जाते हैं अपने असल मौजू की तरफ के मियां नवाज शरीफ साहब किस तरह से फौज से निजात हासिल करना चाहते थे, फौज को कमजोर करना चाहते थे। उनकी तरफ से पहला इकदाम क्या किया गया। ये सफ़ा नंबर 155 है और सब हेडिंग है नवाज शरीफ और जोड़ तोड़ में नाकामी। एक तरफ बेनज़ीर को उस आमर ने अपाहज बनाए रखा कि वो एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा नहीं थी। दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ इसी एस्टेब्लिशमेंट की पैदावार और उससे काम लेना जानते थे, लेकिन वो अपनी ताकत की बुनियाद की तामीर और फौज की ताकत की बुनियाद को कमजोर करना चाहते थे। लिहाजा अपने पेशरों की तरह बुरी तरह नाकाम रहे। प्रोफेसर स्टीफन कोहन अपनी किताब में लिखते हैं, नवाज शरीफ को ज़ियाउल हक सियासत में लाए अव्वल ज़िक्र ने 1982 से 1985 तक सूबाई वज़ीर ख़जाना के तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम दिए। बाद अज़ाम मुख्तर से तवक्कुफ़ के बाद वो पंजाब के वज़ीर आला बन गए और 1990 तक इसी ओहदे पर काम किया। जुनेजो को सियासत से बेदखल कर दिया गया और पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क़यादत नवाज शरीफ ने संभाल ली। उनकी जमात की बुनियाद उनके अपने सूबे पंजाब में न होने के बराबर थी। उनके ख़ानदानी रवाबत निस्बतन ज़्यादा अहम थे। वो पाकिस्तान के कामयाब तरीन बिजनेसमैनों में से एक मियां मोहम्मद शरीफ के साहबजादे थे, जो नवाज शरीफ के पूरे कैरियर में उनकी पुश्त पर एक ताकत के तौर पर खड़े रहे। उनके भाई शहबाज शायद उनसे ज्यादा बासलाहियत और बेहतर मुकर्रर थे। नवाज शरीफ जब दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने तो शहबाज ने वज़ीर आला पंजाब का मनसब संभाल लिया। 6 नवंबर 1990 से 18 जुलाई 1993 तक उनकी पहली मुद्दत इक़्तिदार 1990 में कराए जाने वाले उन इंतखाबात का नतीजा थी, जिनके नताइज को उन्होंने अपनी मर्जी और मंशा के मुवाफिक ढाल लिया था। 18 जुलाई 1993 को उन्हें गुलाम हिसार खान ने माज़ूल कर दिया। अगरचे नवाज शरीफ ने फौज के बाज़ अनासर को तहरीस और तरगीब के जरिए अपनी जानिब माइल कर रखा था, ताहम मजमूई तौर पर उनकी वज़ारत उज़्मा रवायत परस्ती की हामिल थी। उनका ज़हन मुक़ल्लिदाना और हर हाल में नभाग करने वाला था। नवाज शरीफ की दूसरी और निस्बतन ज़्यादा अहम और काबिल ज़िक्र मुद्दत इक़्तिदार 17 फरवरी 1997 को शुरू हुई और 12 अक्टूबर 1999 उसका आखिरी दिन था। इस मरतबा उन्होंने भारी अक्सरियत के साथ वज़ारत उज़्मा का मनसब संभाला।
پاکستان بھر میں سے انہیں 50% ووٹ ملے، جبکہ پارلیمنٹ کے ایوان زیری میں ان کے پاس 66% نشستیں تھیں۔ انہوں نے جو پالیسیاں اختیار کی وہ تاجر یا کاروباری طبقے کے لیے مفید تھیں۔ انہوں نے کئی سڑکیں اور شاہراہیں تعمیر کروائیں۔ انہوں نے یلو کیب کی جو اسکیم شروع کی وہ مقبول ضرور تھی، لیکن مالیاتی اعتبار سے تباہ کن تھی۔ اس قسم کی پالیسیوں نے پاکستان کو قرضوں کے مزید بوجھ تلے دبا دیا۔ ان کی بعض دیگر پالیسیاں ایسی تھیں جو ان کی بربادی کا باعث ثابت ہوئیں۔ پہلی بات تو یہ کہ نواز شریف نے اپنے سیاسی مخالفین کو بڑے منظم طریقے سے کمزور یا منظر سے غائب کرنے کا آغاز کر دیا۔ انہوں نے بے نظیر بھٹو اور ان کے شوہر آصف زرداری پر بدعنوانی کے الزامات کا جائزہ لیا اور ان کی چھان بین کے لیے ایک احتساب کمیشن تخلیق کر دیا۔ بعد ازاں فوج کے نامزد کردہ قومی احتساب بیورو نے نواز شریف اور ان کی فیملی کے خلاف بدعنوانی اور بددیانتی کے جو الزامات عائد کیے، مذکورہ بالا کمیشن نے ان سب کے لیے بھی زمین ہموار کر دی۔ نواز شریف نے پاکستان مسلم لیگ کو بھی ناپسندیدہ عناصر سے پاک کیا اور بڑے ناشائستہ اور بے ڈھنگے انداز میں پریس پر دباؤ بڑھا دیا۔ انگریزی زبان کے بعض معروف اور ممتاز صحافیوں پر جسمانی تشدد کیا گیا، جن کا قصور صرف اور صرف یہ تھا کہ وہ ان کی حکومت پر تنقید کرتے تھے۔ انہوں نے حکومت پر مکمل کنٹرول کے حصول کے لیے جو کاوشیں کی وہ زیادہ فکر مندی کا باعث بن گئیں۔ پارلیمنٹ میں بھاری اکثریت کے باعث وہ خود کو بہت زیادہ طاقتور خیال کرتے تھے۔ اسی اکثریت کو بروئے کار لا کر انہوں نے صدر کو اس آئینی اختیار سے محروم کر دیا جس کے تحت آخر و ذکر قومی اسمبلی کو تحلیل اور وزیر اعظم کو معزول کر سکتا تھا، اور سیاسی اعتبار سے ایک بے وزن اور کم اہم شخص رفیق طارق کو صدر نامزد کر دیا۔ انہوں نے بیوروکریسی میں سے ان افراد کو چن چن کر باہر نکالا جو انہیں پسند نہیں تھے، ججوں کے آزادانہ تبادلے کیے اور مقامی حکومتوں کے انتخابی نتائج کو اپنی مرضی و منشا کے مطابق ڈھال لیا۔ اس سب پر مستزاد 28 نومبر 1997 کو قانون کی حکمرانی پر کیا جانے والا حملہ یقیناً شرمناک تھا۔ اس دن نواز شریف کے حامیوں نے اسلام آباد میں واقع عدالت عظمیٰ پر دھاوا بول دیا۔ حملہ آور عدالت عظمیٰ کی حدود میں داخل ہو گیا اور ججوں کو ڈرانا دھمکانا شروع کر دیا۔ سیکورٹی کیمروں کے ذریعے اس واقعے کی فلم بھی بنائی گئی۔ نواز شریف کا اشتعال انگیز ترین اقدام یہ تھا کہ انہوں نے فوج کا رسوخ کم کرنے کی شعوری کوشش کی۔ نواز شریف نے پاکستان مسلم لیگ میں اپنے ایک ساتھی کو بتایا کہ میں واپڈا اور ریلوے میں 50 ہزار فوجی بھیجنا چاہتا ہوں۔ اگلے سال انہیں دیگر شعبوں میں کھپا دیا جائے گا۔ اس دوران بھارت کے ساتھ امن قائم ہو جائے گا۔ اس طرح فوج اور اس کے بڑے اہم مشن کے حجم میں کمی واقع ہو جائے گی۔ اگر منصوبہ یہی تھا تو اس پر عمل درآمد کے وقت حماقت اور نااہلی یکجا ہو گئی۔ فوج کے لیے ان کا اگلا اقدام یہ تھا کہ خوش مزاج اور پیشہ ور آرمی چیف کو فارغ کر دیا جائے۔ دراصل جہانگیر کرامت ایک قومی سلامتی کونسل کی تشکیل کا مشورہ دے بیٹھے۔ انہوں نے تینوں مسلح افواج، بیوروکریسی اور کابینہ کے نمائندوں کو اس کونسل کا رکن تجویز کیا۔ مزید برآں یہ بھی کہ اس کونسل میں زیر بحث لائے جانے والے ایشوز کی حدود و قیود لامحدود ہوں گی۔ جنرل کرامت کو پاکستان کے معاشی مسائل کا ادراک بھی تھا۔ انہیں ملکی سطح پر فرقہ وارانہ تشدد نے بھی پریشان کر رکھا تھا۔ بدعنوانی میں اضافے پر بھی وہ بہت فکر مند تھے۔ ان کا موقف تھا کہ اس نوعیت کے معاملات پر اثر انداز ہونے والی پالیسیوں میں فوج کی بھی سنی جانی چاہیے۔ علاوہ ازیں قومی مسائل کے حل کے لیے اپنائی جانے والی اعلیٰ ترین پالیسیوں مثلاً جوہری اور خارجہ پالیسیوں میں بھی فوج کے عمل دخل کو ناگزیر کرتے تھے۔ نواز شریف جو صرف سویلین حکمرانوں کی بالادستی کے برتری کے خواہاں تھے، انہوں نے درست اندازہ قائم کیا کہ جہانگیر کرامت چپ چاپ رخصت ہو جائیں گے۔ جہانگیر کرامت نے عدالت عظمیٰ کے معاملات میں کوئی مداخلت نہ کی اور نواز شریف نے انہیں ایک کمزور شخص یا کمزور جرنیل سمجھ لیا۔ جہانگیر کرامت مستعفی ہو گئے۔ فوج کے اندر سے ان پر تنقید کی گئی کہ وہ نواز شریف کے سامنے ڈٹ کر کیوں کھڑے نہیں ہو گئے تھے، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر استعفیٰ کو درست اقدام قرار دیا کہ وہ آئینی طور پر منتخب وزیر اعظم کا اعتماد کھو بیٹھے تھے۔ یہ تھا اقتباس اس کتاب پاکستان کا تصور میں، اور اس کتاب کے رائٹر سٹیفن فلپ کوہن ہیں۔ میاں نواز شریف فوج کا وجود مٹاتے مٹاتے اپنا وجود ایک مرتبہ تو سیاسی وجود کھو بیٹھے تھے، تاہم اسی فوج نے جس کو وہ ختم کرنا چاہتے تھے، واپڈا میں بھیجنا چاہتے تھے، ریلوے میں ان کو لگانا چاہتے تھے، اسی فوج نے میاں نواز شریف کو ایک بار پھر عزت دے دی، احترام دے دیا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔